अस्सलाम वालेकुम। फोर्ट्स न्यू जर्सी से एक दफ़ा फिर एक बहुत खूबसूरत सुबह। इधर बहुत खुनकी सी हो गई है, सर्दी सी लगती है सुबह को और ठंडी हवा इस वक्त भी चल रही है। आपके साथ राब्ते में कल अनफॉर्चुनेटली वो प्रोग्राम नहीं हो सका। सबसे बड़ी मुश्किल इन समाजी राब्तों की वेबसाइट्स पर ये हो रही है कि यहाँ कोविड की वजह से अब ये साइट्स क्लॉग होनी शुरू हो गई हैं, स्पेशली फेसबुक लाइव और ज़ूम वगैरह। कल सैटरडे की वजह से सारा काम ही उस पर आ गया है, स्पेशली ज़ूम पे क्लासेस हो रही हैं, प्राइवेट ट्यूशन्स वगैरह, सब कुछ एक्टिविटी ज़ूम पे हो रही है। और अगर आप अपना भी सिस्टम अच्छा रखे, दो आई हैड द लेटेस्ट मैकबुक प्रो एंड द आईफोन, और अगर मेरा स्टूडियो भी हो, वेब टीवी रूम भी हो, सब कुछ हो, लाइव स्ट्रीम मैं उधर से दूं, तो उसको फिर कोई पिक नहीं करता बिकॉज दैट्स नॉट पॉपुलर साइट। तो नॉर्मली CNN, BBC वो भी स्ट्रीम्स यूट्यूब और फेसबुक को दे रहे होते हैं। मुझे याद है सेनेटर रैंड पॉल को यूट्यूब ने रोका कोई पिछले महीने एक वीडियो डाउनलोड करने से, पब्लिश करने से, तो उस वो बड़ा भरम हुआ। बल्कि अभी भी खैर आई थिंक ही इज़ ब्लॉक्ड लाइक ट्रम्प बाय द यूट्यूब। तो उसने कहा मैं टम्बलर पे अब दे रहा हूँ, तो बड़ा दुखी यूट्यूब के ख़िलाफ़ बोल रहा है। अब हालांकि टम्बलर से भी वो मकसद पूरा हो रहा है, लेकिन टम्बलर क्योंकि ज़्यादा यूज़ हो नहीं रहा है। दिस इज़ अनफॉर्चुनेट। लेकिन मेरी एक कोशिश थी, एक काविश थी कि आप तक कुछ ये चीज़ें जो कंडीशन, तकलीद या मादा परस्ती के रफड़ में चल रही हैं, इनको क्लियर किया जाए। मैं आज किसी वक्त रिकॉर्ड वो प्रोग्राम करवाऊँगा उर्दू में मोहसिन बिलाल के साथ। दैट वुड बी वेरी गुड। प्रॉबेबली वो परसों को पब्लिश मोहसिन करेगा और वो आप यूट्यूब चैनल्स पर देख सकते हैं। आई विल ऑल्सो ट्राई टू लिफ्ट इट ऑन माई फेसबुक एंड ट्विटर। मेरा इसके मामले में सारा क्या, मेरी थिंकिंग क्या है, सोच क्या है। एक्चुअली मैं बुनियादी तौर पे सिनिक हूँ नहीं। कल मुझे कोई कह रहे थे कि सिनिक होना एक्चुअली बुरी बात नहीं है। सिनिसिज्म स्टार्ट हुआ था जब सुकरात के बाद एरिस्टोटल और प्लेटो और एरिस्टोटल ने कंडीशन्ड बदमाशी शुरू कर दी। तो सिनिसिज्म एज अ रिज़ल्ट अगेंस्ट दैट इमर्ज हुआ। ज़ीनो, डाइजनीज स्पेशली, वो प्लेटो का डाइजनीज बहुत मजाक बनाता था। और सिनिस के नज़दीक बेसिक चीज़ ये है कि इंसान इज़ मोटिवेटेड बाय सेल्फ इंटरेस्ट। ओके फाइन, तो उसको अगर आप निकाल दें, दे दिन से कि उसको ना निकाला जाए। उन्होंने तो एक मफरूज़ा दिया जिस तरह के कार्ल मार्क्स ने उसके उसी तरह का दिया कि जनाब मटीरियल इंटरप्रिटेशन ऑफ हिस्ट्री भी कर दी और कहा कि इस तरह मामला सेटल होंगे। और मेरे जैसे स्पिरिचुअल बंदे इंटायरली डिफरेंट पर्सपेक्टिव या उसमें बात करते हैं, वो कहते हैं कि दिस इज़ ऑल स्पिरिचुअल। और आज भी मैं वो उसको आंटी आसमा शराजी को कह रहा था कि मैडम, वो कह रही थी एक एम्बुलेंस ख़राब हो गई, दूसरी आ रही थी। मैं कहा यार ये बाबा जी के मकाफ़ात अमल वाला मामला भी देखें। बाबा जी मुत्तकी नहीं थे वैसे, ये याद रखना आपको चाहिए। कहते खरबपति थे और ये वो ना लिखा हुआ था। तो इधर खरबपति को बड़ा समझा जाता है कि उसको बड़ी इज्जत व एहतराम के साथ दफनाया जाएगा। ये मौत और दफनाना और आखिरी रसूमात जो है, ये मकाफ़ात अमल होता है। किसको फांसी लगनी है, किसी ने कत्ल होना है, किसी ने हवा में फुस हो जाना है, और वो ज़िया की तरह सिर्फ वो बतीसी मिलेगी, इससे रिकग्निशन होगी। ये अल्लाह ताला के मामलात हैं, इनको समझने की कोशिश करें, मादा परस्ती को कंट्रोल करने की कोशिश करें। असल में वो हाइल हो रही है। ख़वातीन के बारे में मैंने बताया कि मैं अफ़गानिस्तान के बारे में उर्दू में वो वाला मेरा हतमी होगा, अबाउट माई टेक ऑन दैट। इन इंग्लिश मैं कोशिश करूँगा कि एक अलग वीडियो अपने प्लेटफॉर्म से, यूट्यूब चैनल से, मे बी इन 2-3 डेज़ मैं उसको रिकॉर्ड करूँ कि व्हाट इज़ माई पर्सपेक्टिव। कल तब तक
کل میں نے ایک اپنے فیس بک اور ٹویٹر پہ میگڈلینا گروسو جو ون آف دا پارٹیسپینٹس تھی جس نے رائٹنگز میں اپنی سبمیشنز بھیجی ہیں اس کو ضرور پڑھیے گا. میری بیٹی نے بھی اس کو غلط پڑھا. پہلے تو اس نے سمجھا کہ یہ ڈیڈ نے لکھا ہوا ہے تو میں نے کہا ڈیڈ کانٹ بی دیٹ اسٹوپڈ اینڈ کنڈیشنڈ. المیہ ویسٹ کا یہ ہے کہ ایک آسٹریلیا سے رائٹر ہیں, شی واکڈ آف دا ڈسکشن فورم کہ جی میرا تو اتنا نالج نہیں ہے, اتنی ہسٹری کی بیک گراؤنڈ نہیں ہے, یہ ہے وہ ہے. اچھا جب انہوں نے کامنٹ کرنے ہوتے ہیں آن دا سوشل میڈیا پوسٹ تو پھر انہوں نے وائلڈ ایکسٹریمسٹ کامنٹس کہ طالبان کو زندہ مار دو, قتل کر دو, وہ بروٹل ہیں. ٹھیک ہے نا. 9/11 کو میں ویسٹ نے ایک پروپیگنڈا کیا کہ سیٹن جو ہے وہ کابل میں رہتا ہے اور پھر 2021 میں اس سیٹن کو بیپٹائز کر دیا. کمال ہے. ویسے یہ عجیب ہی بات ہے, مطلب سوچیں اس پر. ٹھیک ہے نا. اور میں حیران ہوتا ہوں یہ عورتوں کے اس کی باتیں کرتے ہیں اور جانوروں کا اسپیشلی. یہ میرا جو بیٹا ہے یہ جانوروں کو پیرنٹ سے زیادہ عزیز سمجھتا ہے, اسی طرح اس کی بیوی سمجھتی ہے. وہ کہتی ہے خرگوش رکھا ہوا ہے کہ اگر تو نے اسے باہر نکالا یا کچھ ہوا تو یو ول آلسو گیٹ آؤٹ. اور اسی طرح میرا بیٹا کہتا ہے کہ اگر یہ میری بلی کو کچھ ہو گیا تو پیرنٹس ول گیٹ آؤٹ. دس از ویری انفارچونیٹ. ان فیکٹ parents can't be replaced. Unfortunately, Billy, pet یا wives can be replaced, spouses can be replaced. بہت unfortunate ہے. یہ مادہ پرستی کے گند ہے. یہ چلتے رہیں گے, لوگ بھگتتے رہیں گے. مکافات عمل ہے. میں نے تو کہا ہے ادھر ہی جنت ہے, ادھر ہی دوزخ ہے, سب کچھ ادھر ہے. کاز پہ ایکشن ری ایکشن پہ فیصلے ہونے ہیں اور آپ کتنے ایک نیک ہیں, سیکریفائسز ریکوائرڈ ہوتی ہیں اور آپ کتنے مادیت کی طرف راغب ہیں. ادھر اب میاں بیوی کے حالات امریکہ میں یہ ہیں کہ 2 ٹوس عورت الگ اپنے لیے خریدے گی وائف, اور ہسبینڈ 2 ٹوس اپنے لیے الگ. 2 ٹوس جو کہ $2 کے ہوں گے, وہ الگ $2 خرچے گا اپنے ٹوس کے لیے, وہ الگ $2. Here the things have reached. میں کئی دفعہ ریپینٹ کرتا ہوں کہ بچوں کو امریکہ کی بجائے پاکستان ہی رکھتا تو شاید یہ کوئی کلچرل ویلیوز سیکھ جاتے. وہ افغانستان والے بیچارے کلچرل ویلیوز کی بات کر رہے ہیں, طالبان آگے ہیں, افغانی کلچر کو پروموٹ کر رہے ہیں, ان پہ بھی چڑھائی کر دی گئی. جی او ہو یہ تو قاتل ہیں, یہ تو ظالم ہیں. انہوں نے تو اب فورگیونیس کا بھی کہہ دیا. ان چیزوں کے بارے میں سوچتے رہیے, غور کیجیے. یو پیپل ول سفر. میں آپ کو پھر بتاؤں کہ میرا کل کے پروگرام سے بالکل کوئی پبلسٹی گین کرنا, مجھے کسی قسم کی پبلسٹی مانیٹری انٹرسٹ ایبسلیوٹلی ناٹ. کل ایک رات بندے نے مجھے بہت زبردست کہا. میں نے کہا یار میں اتنی سردردی تو کرتا ہوں, چلیں کوئی نہیں, اگر کوئی سمجھ لے سن لے. اس نے بہت اچھا کہا. اس نے کہا کہ میں نے کہا کہ یہ انسان یار اتنے بیوقوف ہیں, کیا کریں. کہتا ہے سر یہ اگر عقل مند ہوتے تو پھر اللہ تعالیٰ 1,24,000 پیغمبر ضرور بھیجتا. مطلب وہ پیغمبروں کی جو اپنا ایگزسٹنس ہے اس پہ بھی ڈاؤٹس ہیں لوگوں کو کہ اس سے پہلے مذہب کیوں نہیں تھے. ویدر سقراط بھی پیغمبر تھا, بدھا بھی پیغمبر تھا. وہ بڑی کنٹروورسیز ہیں. لیکن چلیں آپ دانشوری کہہ لیں یا نیک لوگ ہی کہہ لیں یا پائٹی والے متقی لوگ ہی کہہ لیں, تو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے بھیجے نیچر نے پروبیبلی. اور پھر ہم ایک بالکل ریت کے برابر ہیں ادھر. اور میں اپنے اگلے وی لاگ میں ابن خلدون کا مقدمہ کا ٹاپک تھوڑا سا ٹچ کروں گا, ٹو ایکسپلین ہاؤ وی آر انٹر کنیکٹڈ ہول آف دا یونیورس بٹ ناٹ انٹر ڈپینڈنٹ. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نے